पुरस्रार वजूद किस्म नंबर 3। बुलंदो बाला कद, भरा भरा जिस्म, कदीम मुगलिया नुकूश, कमर से नीचे तक जाते हुए घने स्याह बाल, चमकता हुआ चंपई रंग, गहरी स्याह आंखों वाली आलम आरा मेहताब अली डाइनिंग हॉल में दाखिल हुई और वसीओ अरीज मेज के गिर्द खड़े मुलाजिम मुअद्दिब हो गए। मेज पर अनवाउ अकसाम के खाने फ्रांसीसी क्राकरी में नजर आ रहे थे। सोने चांदी के गंगा जमनी ज़रूफ अलग अपनी बहार दिखा रहे थे। अजीमुशान मेज पर सिर्फ एक कुर्सी भरी नजर आ रही थी। इस पर एक खूबसूरत नौजवान बैठी हुई थी जिसने खड़े होकर आलम आरा का इस्तकबाल किया। मुलाजिम ने कुर्सी घसीटी और वो बैठ गई। राना कहाँ है? आलम आरा की आवाज उभरी। अपने कमरे में है। खाना नहीं खाएगी? रूठी हुई है। ओह, आलम आरा ने चौंक कर कहा। कुछ सोचती रही, फिर मुलाजिमों को इशारा किया और वो काबे खोलने लगे। धुएं की कैदी लकीरें फिजा में बुलंद हो गई। जाओ, आलम आरा ने मुलाजिमों से कहा और वो गर्दनें झुकाए दरवाजे की तरफ बढ़ गए। एक बूढ़ी मुलाजिमा खड़ी रह गई थी। आलम आरा ने इसे देखा, फिर एक काब की तरफ इशारा किया और मुलाजिमा खाना सर्व करने लगी। अम्मी, लड़की ने आहिस्ता से कहा। हूं। आलम आरा ने खाना शुरू कर दिया। इसने दोपहर को भी खाना नहीं खाया। खाओ। आलम आरा ने इसे इशारा किया और इसने जल्दी से हाथ आगे बढ़ा दिया। इसकी जिद कबूल नहीं की जा सकती और अब वो बेजा जिद करने लगी है। फिर भी वो भूखी है। शफक, तंग आ गई हूं मैं इन जिदों से। मेरी बिसात से ज्यादा जिम्मेदारी डाल दी है तुम्हारे बाप ने मुझ पर, और अब मैं अपने आप को बेवकूफ महसूस करने लगी हूं। जी वो बस। कब तक भूखी रहेगी? 2 वक्त, 4 वक्त, 2 दिन, 4 दिन, खुद ठीक हो जाएगी। अम्मी, लड़की ने कहा, खाना खाओ। आलम आरा गुर्रा कर बोली और शफक खाने में मसरूफ हो गई। फिर खाने के इख्तिताम तक मुकम्मल खामोशी रही। इसके बाद आलम आरा ने कहा, उसे समझाओ, हालात कुछ मुश्किल हो गए हैं। कुछ ऐसे अनजाने खतरात हमारे गिर्द मंडलाने लगे हैं जिनके बारे में मुझे खुद मालूम नहीं है। ऐसे आलम में पिकनिक पर जाना किस तरह मुनासिब है? मैंने इसीलिए इसे मना किया है। इसके दोस्त इसे लेने आए थे। जहन्नुम में जाएं वो सब। इससे ये भी कह देना कि कुछ अरसा तक कोई प्रोग्राम ना बनाए। मैं हर प्रोग्राम के लिए मना कर दूंगी। कोठी में दोस्तों की भरमार ना हो। जी, शफक ने कहा। फिर आहिस्ता से बोली, अम्मी, क्या बात है? अम्मी अब्बू कब तक वापस आएंगे? आखिर वो कहां चले गए हैं? क्यों वो जाते रहते हैं? इस तरह शफक ने कहा। 2 साल से ज्यादा हो गए। इतने अरसे के लिए तो वो कहीं नहीं गए। मैं इनके लिए बहुत परेशान हूं अम्मी।
اتنا عرصہ ہو گیا، مجھے ان کی بہت یاد آتی ہے۔ میں وسوسوں کا شکار ہوں۔ خطرناک علاقوں میں ہزاروں مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہوگا۔ خدا ان کی زندگی کو سلامت رکھے۔ امی خدا نہ کرے کہیں ابو کسی شفق نے جملہ ادھورا چھوڑ دیا۔ عالم آرا نے ہاتھ اٹھا کر اسے بولنے سے روکا تھا، پھر اس نے کہا، خدا نہ کرے، خدا ان کا ہمیشہ تحفظ کرے، تمہیں فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ آ گئے ہیں؟ عالم آرا نے کہا اور شفق اچھل پڑی۔ کیا؟ ہاں وہ آ گئے ہیں۔ کب؟ کہاں ہے؟ یہاں نہیں آئے؟ میرا مطلب ہے گھر میں نہیں آئے؟ امی آئے تھے، عالم آرا نے پتھرائے ہوئے لہجے میں کہا۔ آپ کیسی پراسرار گفتگو کر رہی ہیں؟ کیا بات ہے؟ خیر تو ہے؟ آپ سچ کہہ رہی ہیں نا امی؟ آپ سچ کہہ رہی ہیں؟ ابو آئے تھے؟ کب؟ کس وقت؟ ہم لوگ کہاں تھے؟ ہم سے کیوں نہیں ملے؟ یہاں کیوں نہیں ہے؟ عالم آرا کے ہونٹوں پر پھیکی سی مسکراہٹ پھیل گئی۔ اس نے کہا، اتنے سارے سوالات ایک ساتھ؟ امی کہاں ہے ابو؟ اور آپ نے ہمیں بتایا کیوں نہیں؟ وہ ہم سے کیوں نہیں ملے؟ درجنوں بار وہ مہمات پر جا چکے ہیں، جانے سے پہلے خوب ہنگامے ہوتے ہیں، اور وہ جب واپس آتے ہیں تب بھی خوب تفریحیں کی جاتی ہیں۔ ہمارے لیے تحائف لے کر آتے ہیں وہ ہمیشہ، لیکن اس بار وہ ہم سے ملے بھی نہیں۔ کچھ مصروف ہیں، کوئی کام ہے، اور اتنی جلدی کہاں چلے گئے؟ آپ نے یہ تو بتایا نہیں کہ وہ کب آئے تھے؟ کئی دن ہو گئے۔ اور پھر کہاں چلے گئے؟ یہ نہیں بتایا انہوں نے، لیکن ان کا فون 2 مرتبہ آ چکا ہے۔ کہاں سے؟ یہیں سے، اپنے ہی وطن سے، لیکن انہوں نے یہ نہیں بتایا کہ وہ کہاں سے فون کر رہے ہیں۔ شفق کی آنکھیں شدت حیرت سے پھٹی ہوئی تھی۔ وہ دیر تک محو حیرت رہی، پھر اس نے کہا، کیا قصہ ہے؟ آخر ایسا کیوں کیا ہے ابو نے؟ اور کب تک وہ گھر واپس آ جائیں گے؟ کیا بات ہے؟ آپ ہمیں کچھ تو بتائیے امی۔ وہ ہمارے ابو ہیں، ہم اس گھر کے فرد ہیں، اور اتنے احمق نہیں کہ اگر ابو کسی چیز کے لیے یا آپ کسی بات کے لیے ہمیں منع کر دیں تو ہم اسے کسی کے سامنے دہرانے بیٹھ جائیں۔ آپ کو ہم پر اعتماد کرنا چاہیے۔ کیا میں نے کبھی آپ کے اعتماد کو ٹھیس پہنچائی ہے؟ اتنے بڑے مسئلے کو آپ ہم سے چھپائے ہوئے ہیں۔ شفق بولے جا رہی تھی اور عالم آرا کسی گہری سوچ میں گم سامنے کی دیوار کو تک رہی تھی۔ پھر اس نے کہا، اس بار وہ کسی الجھن کا شکار ہے۔ رات کی تاریکی میں چوروں کی طرح آئے تھے، مجھ سے میری خوابگاہ میں ملے اور اسی رات واپس چلے گئے۔ مگر کیوں؟ آخر کیوں؟ کچھ لوگ ان کی جان کے دشمن بنے ہوئے ہیں، انہیں اپنے دشمنوں سے خطرہ ہے۔ کون ہے امی؟ کون ہے وہ لوگ؟ اگر ایسی بات ہے تو ابو پولیس کا سہارا کیوں نہیں لیتے؟ دیکھو، اس سے زیادہ مجھے بھی کچھ معلوم نہیں، اور میں نے اس لیے یہ بات تم سے چھپائے رکھی تھی کہ تم مجھ سے طرح طرح کے سوالات کرو گی۔ مہتاب علی صاحب کو تم اچھی طرح جانتی ہو، ہمیشہ اتنی بات کرتے ہیں جتنی مناسب سمجھتے ہیں۔ دنیا کے کسی بھی فرد کو وہ اپنے آپ پر فوقیت نہیں دیتے، مجھے بھی نہیں۔ بس ذمہ داریاں ڈال رکھی ہیں انہوں نے مجھ پر۔ حالات کیا سے کیا ہو گئے ہیں، لیکن ان حالات کا احساس نہیں ہے۔ زمینوں پر بغاوتیں ہو رہی ہیں، ہر کارے اپنا گھر بھر رہے ہیں۔ کب تک چلے گا یہ؟ وہ 2 جوان بیٹیوں کے باپ ہیں، لیکن ابھی تک صرف اپنی ذات کے لیے جی رہے ہیں۔
कुछ भी नहीं सोच रहे वो, और मुझ पर इतनी जिम्मेदारियां डाल दी हैं। कहां तक निभाऊंगी इन जिम्मेदारियों को, तंग आ गई हूं मैं। और इन हालात में अगर तुम लोग किसी किस्म की जिद करो तो मेरी हालत क्या होनी चाहिए। आलम आरा की आवाज में शदीद झल्लाहट झलक रही थी। शफक इसे बगौर देखती रही, फिर इसने आंखें बंद करके गर्दन हिलाते हुए कहा, आप ठीक कहती हैं अम्मी, आप बिल्कुल ठीक कहती हैं। मैं आपकी बात से पूरा इत्तेफाक करती हूँ। लेकिन अम्मी, अब्बू के दुश्मन क्या हमें भी नुकसान पहुंचा सकते हैं? कुछ नहीं कह सकती मैं, वो तो अपनी जान बचाकर चले गए हैं, मुझे भी होशियार रहने के लिए कह गए हैं। लेकिन कौन जाने कब कहां कोई किसी के हाथों बिक जाए। बेशुमार अफराद हैं कोठी में, कौन गद्दारी कर जाए किसी को अंदाजा नहीं। किस किस पर नजर रखूं, क्या करूं, बताओ क्या करना चाहिए मुझे। क्या दीवान भी काबिले एतमाद नहीं है? नहीं, इन पर मैं आंखें बंद करके भरोसा करती हूँ। एक इसी शख्स का सहारा हासिल है जिसकी वजह से मैं पूरे एतमाद हूँ। अगर वो भी ना हो तो मेरी दिमाग की रगें फट जाएं। दीवान को ये बात मालूम है कि अब्बू आए थे और इस तरह चले गए। बेटे देखो, मैंने तुम्हारी तसल्ली के लिए तुम्हें इतना कुछ बता दिया है, वरना उसूली तौर पर मुझे किसी को कुछ नहीं बताना चाहिए था। अब तुम मजीद सवालात ना करो, मैं तुम्हारी शुक्रगुजार होंगी। आलम आरा ने कहा और शफक खामोश हो गई। इसने गालिबन माँ की परेशानियों से मुकम्मल इत्तेफाक कर लिया था और इसके कुछ ना बताने से ज्यादा बददिल नहीं हुई थी। फिर इसने आहिस्ता से कहा, मेरी तरफ से तो खैर आप बिल्कुल इत्मीनान रखें, बल्कि ये बहुत अच्छा हुआ कि आपने मुझे इन हालात से आगाह कर दिया। आपको ऐसा जरूर करना चाहिए था अम्मी। मैं आपकी काबिले एतमाद बेटी हूँ। काबिले एतमाद राना भी है, बस जरा बच्ची है, बचपना है इसके जहन में। ठीक ही तो कहती हैं आप। भला इन हालात में इसे पिकनिक पर जाने की इजाजत कैसे मिल सकती है? मगर अम्मी, इसे भी तो कुछ मालूम नहीं था। वो तो यही समझ रही हो कि बस आपने इसे अपने दोस्तों के साथ पिकनिक पर जाने नहीं दिया। मैं इसे समझा लूंगी, आप मुतमईन रहें, ये जिम्मेदारी आप मुझ पर छोड़ दें। आलम आरा के चेहरे पर किसी कदर नरमी और आसूदगी के आसार नमूदार हुए। वो आंखें खोलकर बेटी को देखती रही। फिर इसने आहिस्ता से कहा, थैंक यू माई डियर, थैंक यू। उठें? जी अम्मी उठिए, शफक ने कहा और दोनों डाइनिंग हॉल से बाहर निकल आई। शफक ने बाहर निकलकर कहा, अच्छा अम्मी, शब्बा खैर। अब तो आपसे मुलाकात नहीं होगी, मैं राना के कमरे में जा रही हूँ। आप बिल्कुल इत्मीनान रखिए, मेरी और इसकी अंडरस्टैंडिंग है, मैं इसे जरूर समझा लूंगी। सुनो, तुम्हारी निस्बत वो नादान है इन वाकयात के बारे में। अगर इसे कुछ ना बताओ तो बेहतर है। ये भी ना बताना इसे कि अब्बू आए थे। शफक किसी सोच में डूब गई। फिर इसने कहा, लेकिन इस तरह मैं इसे जरूर बताऊंगी कि अम्मी को अब्बू का पैगाम मिला है और इसमें उन्होंने हम लोगों को कुछ दुश्मनों से होशियार रहने की हिदायत कर दी है। ठीक है, ये भी बता देना इसे कि ये दुश्मन कोठी में भी दाखिल हो सकते हैं, चुनांचे रात बरात कोठी के बैरूनी हिस्से में ना घूमे फिरे। अब आप यहाँ की कमांड मुझे दे दीजिए। दीवान सरकार ने पहरेदारों को होशियार कर दिया होगा। वो बहुत ज़हीन आदमी है, लेकिन मैं अपने तौर पर भी हर तरह से होशियार रहूंगी। आप मुतमईन रहें।
ایک بار پھر شکریہ، تم نے مجھ سے بہترین تعاون کا مظاہرہ کیا ہے۔ عالم آرا وہاں سے آگے بڑھ گئی۔ شفق بھی اپنے کمرے کی جانب چل پڑی تھی۔ عالم آرا تھوڑی دیر تک خاموشی سے کچھ سوچتی رہی اور اس کے بعد اپنے کمرے میں داخل ہو گئی۔ میز کی دراز سے اس نے پستول نکالا، اس کا چیمبر چیک کیے اور پھر پستول لباس میں چھپا کر باہر نکل آئی۔ عظیم الشان کوٹھی کے وسیع و عریض کمپاؤنڈ میں بے شمار درخت تھے اور طرح طرح کے پھول لگے ہوئے تھے۔ عالم آرا پروقار چال چلتی ہوئی صدر دروازے سے باہر نکل آئی اور پھر اس نے کوٹھی کے کمپاؤنڈ کے ساتھ ساتھ ایک طویل چکر لگایا۔ کسی جانب سے ایک شخص آگے بڑھ کر اس کے قریب پہنچ گیا۔ اس نے عالم آرا کو سلام کیا تو عالم آرا نے مسکراتے ہوئے کہا، میں جانتی تھی کہ تم مجھے اپنی کمین گاہ سے دیکھ رہے ہوگے۔ دیوان سرکار، کہو سب خیریت ہے نا؟ بالکل خیریت ہے رانی صاحبہ، آپ مکمل طور پر مطمئن رہیں۔ میں ان درختوں پر بھی نگاہ رکھ رہا ہوں۔ کمپاؤنڈ کے باہر بھی میں نے چند افراد کو تعینات کر دیا ہے۔ کیا کہہ کر؟ ملازمین کو صرف اپنے فرائض سر انجام دینا ہوتے ہیں، انہیں سوال کرنے کا حق نہیں ہے، اور نہ ہی میں نے کبھی دیا ہے، اور نہ ہی ان کی یہ ڈیوٹی ہے کہ زیادہ سے زیادہ ان سے کام نہ لیا جائے۔ ان کی جو ذمہ داری ان کے سپرد کی جائے، انہیں صرف کان دبا کر اس ذمہ داری پر عمل کرنا چاہیے۔ ویسے کتے بھی چھوڑ دیے جاتے ہیں۔ آپ بالکل مطمئن رہیں، یہاں کسی قسم کا کوئی خطرہ نہیں ہے۔ شکریہ دیوان سرکار، عالم آرا نے کہا، اور اس کے بعد کھانا کھا کر ٹہلنے کے انداز میں اس نے کمپاؤنڈ کے 2-3 چکر لگائے، پھر اپنی خوابگاہ کی طرف چلی گئی۔ خوابگاہ میں جاتے ہوئے رانا کے کمرے کے سامنے سے گزرنا ہوتا تھا۔ اندر تیز روشنی تھی اور دونوں بہنوں کے گفتگو کرنے کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ عالم آرا کے ہونٹوں پر ایک بار پھر مدھم سی مسکراہٹ ابھر آئی، اور اس کے بعد وہ وہاں سے اپنی خوابگاہ کی جانب بڑھ گئی۔ خوابگاہ میں داخل ہو کر اس نے اپنی کلائی پر بندھی ہوئی گھڑی میں وقت دیکھا اور سلک کا یہ خوبصورت لباس تبدیل کر کے شب خوابی کا لباس پہن لیا۔ اس کے بعد وہ مسہری پر لیٹ کر ٹیلی فون پر کسی کے نمبر ڈائل کرنے لگی۔ ٹیلی فون سیٹ اٹھا کر اس نے مسہری پر ہی رکھ دیا تھا۔ نمبر ڈائل کرنے کے بعد اس نے ریسیور کان سے لگایا۔ دوسری جانب غالباً بیل ہو رہی تھی، لیکن فون ریسیو نہیں کیا جا رہا تھا۔ کچھ دیر وہ اسی انداز میں ریسیور کان سے لگائے رہی، پھر لائن ڈسکنیکٹ کر کے دوبارہ اور تیسری بار نمبر ڈائل کیے، لیکن دوسری جانب سے فون ریسیو نہیں کیا گیا۔ چنانچہ اس نے ریسیور رکھ دیا اور مسہری کے تکیے سے ٹیک لگا کر دیوار پر لگی ہوئی خوبصورت پینٹنگ کو گھورنے لگی۔